अस्सलाम वालेकुम और वेलकम है आपका आज की वीडियो में। आज की वीडियो में मैं एक ऐसी सोशल बीमारी की बात करूंगा, एक ऐसी माशरती बीमारी की बात करूंगा जिसमें बहुत सारे लोग मुब्तला हो जाते हैं लेकिन उनको पता नहीं लगता कि वो इस बीमारी का शिकार हैं। जी हाँ, तो मैं बात करने लगा हूँ झूठ की। झूठ एक ऐसा अमल है कि उसके बोलने वाले को ये एहसास दिला देता है कि इसके मकसद, इसके बोलने से तुम्हारे बहुत सारे मकासद पूरे हो गए हैं, तुमने बहुत सारी अचीवमेंट्स जो हैं वो ले ली हैं, तो वो उसको कहीं ना कहीं बावर करवाता जाता है। और एक वक्त ऐसा आता है कि उस झूठ बोलने वाले को ये एहसास भी नहीं रहता कि उसने इतने बड़े बड़े झूठ बोल दिए हैं। वो समझता है कि सारी दुनिया ही उसको उसी तरह देखती है जिस तरह से वो खुद अपने आप को देखता है। वो झूठ बोलता है, वो एक बार बोलता है, वो दो बार बोलता है, ज़मीर एक बार कचौका लगाता है, दूसरी बार लगाता है और तीसरी बार वो भी कहता है कि ठीक है, ये तो ज़मीर से पैदल है, अकल से पैदल है, लेट इट बी, जो ये करना चाहता है वो करे। अब अगर झूठ की बात करें तो झूठ ये होता है कि जब आप एक बार झूठ बोलते हैं, दो बार झूठ बोलते हैं और फिर आप उसको बार बार दोहराना शुरू कर देते हैं, तो एक वक्त ऐसा आ जाता है कि आपका झूठ कुछ लोगों के लिए सच्चाई बन जाता है। ये बहुत खतरनाक अमल होता है, ये बहुत गलत अमल हो जाता है, क्योंकि लोग जो हैं वो कहीं ना कहीं जब आपके उस झूठ की वजह से आपके साथ कनेक्ट हो जाते हैं तो वो फिर चाहते हैं कि आपसे उसी तरह की रामलीला कहानियां सुनते रहें। वो उनको उस झूठ की एडिक्शन हो जाती है और आप जो है उस एडिक्शन में अपने व्यूज के चक्कर में, अब सब्सक्राइबर के चक्कर में झूठ पर झूठ, सनसनीखेज खबरें फैलाते जाते हैं बजाय ये सोचने के कि सच और झूठ में क्या फर्क है। यहां पर मैं आपको एक और भी बात बताऊं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि झूठ इतना खतरनाक नहीं होता जितना अधूरा झूठ या अधूरा सच खतरनाक होता है। जिस तरह से आप पानी की साफ बाल्टी में अगर एक कतरा जो है वो गंदे पानी का मिला दें, वो पूरी की पूरी पानी की बाल्टी, साफ पानी की बाल्टी गंदी हो जाती है, नापाक हो जाती है। इसी तरह से अगर आप एक पूरी तकरीर में एक जुमला झूठ का शामिल कर देंगे तो उस तकरीर की बरकत, उस तकरीर की अफादियत, उस तकरीर की जितनी भी, जिसको कहते हैं ना, जो उसकी वैल्यू होती है वो एक्चुअली में डी वैल्यू हो जाती है। तो अंडरस्टैंड करें कि झूठ कितना खतरनाक है। ये दिल को लुभाता है, ये बड़ा अच्छा भी लगता है, बहुत खूबसूरत भी होता है, ये शुगर कोटेड होता है क्योंकि इसमें हमें बज़ाहिर तो एक एस्केप नजर आता है अपने आप को बचाने का, अपने आप को मुतमईन करने का, या कहीं ना कहीं किसी ना किसी को जो है वो बेवकूफ़ बनाने का। किसी हद तक हम इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं, लेकिन याद रखें कि ज़्यादा अरसा हम इससे फ़ायदा नहीं उठा सकते। एक वक्त ऐसा आता है कि जब झूठ के तो पैर नहीं होते और जब इस पर बोझ पड़ता है तो ये अपने ही किए हुए मार देता है, अपनी ही कही हुई बातों में आ जाता है और फिर सच जो होता है वो सबसे जानलेवा होता है। झूठ को अगर कोई काट दे सकता है तो वो सच होता है। और सच्चाई के बारे में आप जानते हैं कि सांच को आंच नहीं है। ये सारी बातें करने का मकसद क्या है, मैं क्यों ये बातें कर रहा हूं? हम देखते हैं रोज बरोज सनसनीखेज खबरें, सनसनीखेज बातें, ये हो गया, वो हो गया, इसने ऐसे कर दिया, उसने वैसे कर दिया, उसने ये कर दिया, उसने वो कर दिया। आप हकीकत को झूठ के चादर में नहीं लपेट सकते क्योंकि वो बड़ी बारीक चादर होती है। जरा सा सच की आंच पर वो चादर जल के राख हो जाती है और नीचे से हकीकत जो है वो आ जाती है। तो समझा करें इन चीजों को। मेरे कहने से तो शायद लोग ना अंडरस्टैंड कर सकें, लेकिन मैं ये कहूंगा कि झूठ जो है होता है ना, उसे जितना बचा जाए वो बेहतर होता है। अब अगर हम इस चीज को सीमा हैदर के साथ रिलेट करें तो आप खुद देखें कि सीमा हैदर जो है उसने आज तक जो भी किया वो झूठ की बुनियाद पर किया। उसने जो बातें की, जो इल्जाम लगाए, जिस तरह से उसने अपने आप को प्रोटेक्ट किया, उसमें वो झूठ का नुमायां अंसर था। आप जानते हैं, सब लोग जानते हैं कि हैदर ने जो भी बातें की हैं वो सच्चाई पर मबनी है, लेकिन सीमा ने जो कुछ भी कहा है वो उसके झूठ का एक बहुत बड़ा पलंदा है जो उसने उठा लिया है। लेकिन होता क्या है? होता ये है कि जब आप झूठ बोलना शुरू करते हैं ना, एक बार बोलते हैं, दो बार बोलते हैं, आखिरकार आप उसको इतना ज्यादा दोहरा लेते हो कि आपको वो झूठ ही नहीं लगता।
تو لوگ کہیں نہ کہیں آپ کی بات پر یقین کرنا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ کہیں نہ کہیں وہ آپ وہ بات کر رہے ہوتے ہیں کیونکہ جو وہ سننا چاہتے ہیں. تو وہ باتیں، وہ ایموشنل پوائنٹس جب آپ ٹچ کرنا شروع کر دیتے ہیں تو لوگ آپ کی بات پر کہیں نہ کہیں یقین کرنا شروع ہو جاتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگ جو غلام حیدر کی سپورٹ کرتے ہوتے تھے، ود دا پیسج آف ٹائم وہ کدھر چلے گئے، انہوں نے کیا کیا، انہوں نے سیما کا ساتھ دینا شروع کر دیا اور وہ باتیں دے کر ساتھ کرنا شروع کیا کہ سیما جو ہے وہ ہر لحاظ سے بہتر ہے، اس نے جو باتیں بھی کی ہیں وہ صحیح ہیں. لیکن کہیں نہ کہیں آپ کو یہ یاد ہونا چاہیے کہ سیما نے جو کچھ بھی کیا ہے اس میں سچائی نہیں ہے. وہ اپنے خاوند سے جھوٹ بول کر گئی، وہ انڈیا میں بارڈر کراس کیا تو جھوٹ بول کر کیا، ابھی بھی وہ جو الزامات حیدر پہ لگا رہی ہے وہ جھوٹ بول کر ہی لگا رہی ہے. اور اس سارے عمل میں سیما اب اس نہج پہ پہنچ چکی ہے کہ وہ چاہتی ہے کہ مجھے انڈیا کی نیشنلٹی دے دی جائے، مجھے انڈیا میں مسلسل رہنے کی، مستقل رہنے کے لیے جو ہے وہ اجازت دے دی جائے. اب اگر سیما کامیاب ہو جاتی ہے تو کیا ہوگا؟ دیکھیں، ہم لوگوں نے ہمیشہ سے حیدر بھائی کو سپورٹ کیا ہے، غلام حیدر کے ساتھ ہم کھڑے رہے ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی کوئی ذاتی وجوہات تو نہیں ہو سکتی. میرے پاس اور بھی بہت سارے کام ہے کرنے کے لیے. آپ لوگ جو سب لوگ غلام حیدر کی سپورٹ کرتے ہیں، آپ بھی اپنی زندگیوں میں بہت مصروف ہیں. لیکن یہاں پر جو جنگ ہے وہ سچ اور جھوٹ کی ہے. تو سچ اور اس جھوٹ کے جنگ میں چاہتا ہوں کہ سچائی جو ہے اس کا ساتھ دیتا ہوا میں نظر آؤں. میں چاہتا ہوں کہ سچ کی جیت ہو، کیونکہ اگر جھوٹ جیت گیا، اگر سیما کے جھوٹ جیت گئے تو وہ صرف اور صرف سیما کی جیت نہیں ہوگی یا غلام حیدر کی ہار نہیں ہوگی. اگر وہ ہار ہوگی تو انسانیت کی ہار ہوگی. کیوں؟ کیا وجہ ہے؟ دیکھیں، یہ ایک بہت بڑی ہار ہے انسانیت کی، بہت بڑی شکست ہے انسانیت کی. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہو جاتی ہے کہ یہ ایک مثال بن جائے گی ان لوگوں کے لیے جو کہتے ہیں کہ جھوٹ جو ہوتا ہے وہ آج کل کے زمانے کی سب سے بڑی طاقت ہے. یہ لوگ مزید طاقتور ہو جائیں گے، یہ لوگ مزید پختہ ہو جائیں گے اور وہ ڈھٹائی سے جھوٹ بولیں گے اور ان کو یہ لگے گا کہ یہ ایک ایسی مثال قائم ہو گئی ہے کہ اگر وہ یہ کام جھوٹ بول کے کر سکتی ہے تو ہم بھی کوئی بھی کام جھوٹ بول کر نکال سکتے ہیں. یہ مثال نہیں بننی چاہیے. میں اس مثال کے سخت خلاف ہوں. دیکھیں، میں چاہتا ہوں کہ ان لوگوں کی سوچ بھی نہ بدلے جو لوگ کبھی کبھار جھوٹ کا سہارا لے لیتے ہوتے ہیں. وہ لوگ جو سوچتے ہیں کہ شاید تھوڑا سا جھوٹ بول کر ہمارا کام نکل جاتا ہے. لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ ایسا کوئی مثال، ایسی کوئی اگزامپل ہمارے سامنے نہ سیٹ ہو کہ جس کو دیکھ کر ہم یہ کہیں کہ دیکھا اس نے جھوٹ بول کر یہ کام کر لیا تو یہ کام کرنے کے لیے جھوٹ کا سہارا لینا ضروری ہے. میں چاہتا ہوں کہ پہلے ہی لوگ سچ بولنے سے کتراتے ہیں، سچ بولنا مشکل ہو گیا ان کے لیے، تو کم از کم وہ جھوٹ کا سہارا نہ لیں، وہ سچ کی بات کریں. کیونکہ سانچ کو آنچ نہیں، ہم ہمیشہ سے پڑھتے آئے ہیں. یہ قدرت کا بھی قانون ہے، فطرت کا بھی قانون ہے. تو میں یہ چاہتا ہوں یہ قانون کسی بھی طرح سے بدلنے نہ پائے. جھوٹ اور سچ کی اس لڑائی میں سچ کی ہی جیت ہوگی. امید لگائیں کہ یہ بازی جو ہے وہ سچ جیت جائے، کیونکہ اگر سچ جیتے گا تو پھر انسانیت بھی جیت جائے گی، پھر سچ جیتے گا تو ہم سب بھی جیت جائیں گے. کیونکہ یہ صرف غلام حیدر کی سچائی نہیں ہے، یہ غلام حیدر کا کیس نہیں ہے، یہ اب اس سے بڑھ کر ایک ایسا کیس ہو گیا ہے جو انسانیت سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے. بیکاز یہاں پر انسانوں کے ایمان کی ویلیو آ گئی ہے. لوگ اب اپنی باتوں کو، اپنی جو ہے وہ چیزوں کو کہیں نہ کہیں اس کے ساتھ اٹیچ کر کے نہ دیکھنا شروع ہو جائیں. بہت سارے لوگ اس کے ساتھ اٹیچ ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ یہ معاملہ بہتری پر حل ہو اور جیسا ہم سوچتے ہیں ویسا ہو. اور اللہ کرے کہ آپ لوگوں سے بھی میری ریکویسٹ ہے، کہ آپ لوگوں سے بھی میری التجا ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ سچ کا بول بالا ہو اور جھوٹ ملیا میٹ ہو جائے تو غلام حیدر کو سپورٹ کریں. آپ کو اس کی سپورٹ کی جو ہے وہ ضروری ہے، کیونکہ کہیں نہ کہیں جب آپ دو لشکر میں کھڑے ہوں گے تو سچائی والا جو قافلہ ہے وہ آپ کے ساتھ ہو، آپ ان کے ساتھ اٹیچ ہوں، نہ کہ جھوٹ جو ہے اس قافلے میں آپ یا اس کشتی میں آپ بیٹھے ہوں. کہ درمیان والی کشتیاں چھوڑ دیں. اور شوگر کوٹڈ جھوٹ بولنے سے تو میں سختی سے منع کروں گا کہ صرف اٹینشن لینے کے لیے آپ اچھی ہیڈنگز لگا سکتے ہیں، اچھے
थंबनेल्स बना सकते हैं, लेकिन झूठ का सहारा कोशिश करें कि ना लें, क्योंकि उससे व्यूज़ तो आ जाते हैं लेकिन आपके रिव्यूज़ ख़राब हो जाते हैं। तो व्यूज़ के चक्कर में अपनी रिव्यूज़ मत ख़राब करें, सब्सक्राइबर्स के चक्कर में अपनी पर्सनैलिटी को किसी तरह से डैमेज ना करें। आप बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आप क्रेडिबल हैं, आप वैल्यूएबल हैं। अगर आप गुलाम हैदर को सपोर्ट कर रहे हैं तो आप बेसिकली इंसानियत का एक बहुत बड़ा मिशन पूरा कर रहे हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि ये मिशन मुकम्मल हो, पूरी तरह से हो। बिग सपोर्ट फॉर द गुलाम हैदर। और सीमा, मैं यही कहूँगा कि जो भी होगा, जैसा भी होगा, जिस तरह से भी होगा, तुम्हारी जीत हमारी बहुत बड़ी हार है और तुम्हारी हार हम लोगों की बहुत बड़ी जीत है, क्योंकि ये इंसानियत की जीत है, ये कानून फितरत की जीत है और ये कुदरत की जीत है। और इंशाअल्लाह ताला हम जीतेंगे और इस मामले में हमारे लिए बहुत सारी आसानियाँ होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।